मसीह यस्सु के बाबरकत और फ़तेहमंद नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद की शुक्रगुजारी हो जो आज सुबह उसने हम पर फजल किया कि हम उसकी हजूरी में एक बार फिर आ सके, क्योंकि खुदावंद का कलाम कहता है कि मुबारक हैं वो लोग जिन्हें तू बरगज़ीदा करता है और अपने पास आने देता है। ऐ खुदावंद, आज तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमें इस लायक किया कि हम तेरी हजूरी में आ सकें। और ऐ खुदावंद, आज तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमें अपनी हजूरी में बुलाया। और मेरा ईमान है कि आज जब हमें तूने अपनी हजूरी में बुलाया है तो इसलिए बुलाया है कि तू हमें बरकतें दे, हमें छुटकारा दे। ऐ बाप, हम रात भर की हिफाजत के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। तेरा शुक्र करते हैं कि आज का खूबसूरत दिन तूने हमें अता किया, नई सांसें हमें अता की, हमारे बच्चों को, घरों को सलामती के साथ रखा। हम तेरा शुक्र करते हैं। हम शुक्र करते हैं ऐ बाप गुज़रे हुए दिनों के लिए जिसमें तूने हमें बहुत सी बरकतें और खुशियाँ नवाजी। ऐ खुदावंद, तेरा कलाम कहता है कि खूब शुक्रगुजारी किया करो। ऐ खुदावंद, आज हम दिल से खुदावंद अपनी रूह की गहराइयों से तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तूने हमें खुदावंद वो चीज़ें और खुशियाँ दी खुदावंद जिनके हम काबिल भी नहीं थे। ऐ खुदावंद, क्योंकि तू रहमतें और खुशियाँ और बरकतें देने वाला खुदा है, उन्हीं के लिए आज हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। अपने अच्छे कारोबार के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। ऐ खुदावंद, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं तेरे खादमों के लिए। ऐ खुदावंद, जो दिन और रात हमारी मुनाजातों को, हमारी दुआओं को खुदावंद लेकर तेरी हजूरी में झुकते हैं। ऐ बाप, हम उनकी उम्र की दराज़ी के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। उनकी अच्छी खुदावंद सेवकाई के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। उनकी सेहत के लिए, उनके घराने के लिए खुदावंद तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। ऐ बाप, हम तेरे बेटे के लहू के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं जो उसने सलीब पर, कोहे कलवरी पर हमारी खातिर बहाया, ताकि हम शिफा पाएँ, ताकि हम छुटकारा पाएँ, ताकि हम अपनी बीमारियों से रिहाई पाएँ। ऐ बाप, हम तेरे रूहुल कुद्दस के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं जो हमारा अच्छा मददगार है, जो हमेशा हमारे साथ रहता है। ऐ बाप, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद तेरे कलाम के लिए, खुदावंद जो तूने खुदावंद अपना ज़िंदगी और सांस फूका हुआ कलाम हमारी ज़िंदगियों में रखा, उसके लिए हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। आइए मेरे अज़ीज़ भाइयों और बहनों, आज हम अपनी दुआओं को और मुनाजातों को खुदावंद की हजूरी में रखें। अपनी आंखों को बंद करें, अपने घुटनों को खुदावंद के हजूरी में झुकाएं, अपने दिलों को झुकाएं और अपने हाथों को आसमान की तरफ बुलंद करें और हमारे साथ मिलकर ये दुआ में शामिल हों, क्योंकि हम एक खुदावंद ये दुआ तेरी हजूरी में सुनने नहीं बल्कि मिलकर करने आए हैं। ऐ खुदावंद, आज हम तेरे रूहुल कुद्दस को मांगते हैं, तेरा वो मददगार खुदावंद मांगते हैं जिसके वसीला से ऐ यहोवा पाक खुदा हम अपनी दुआओं को खुदावंद तेरी हजूरी में लेकर जाने के काबिल बनते हैं। ऐ खुदावंद, तेरा कलाम भी कहता है कि मैं आखिरी दिनों में हर फ़र्द व बशर पर अपने रूह में से डालूँगा। ऐ खुदावंद, अपने इस कलाम को मेरी ज़िंदगी में पूरा कर। ऐ खुदावंद, हमें अपने रूहुल कुद्दस से भर। ऐ खुदावंद, तेरा कलाम कहता है कि जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीज़ें देना जानते हो तो तुम्हारा आसमानी बाप अपने मांगने वालों को रूहुल कुद्दस क्यों कर अता ना करेगा। आए बाप, अपना रूहुल कुद्दस हमारी ज़िंदगियों में उंडेल, क्योंकि खुदावंद हम तेरे रूह के बग़ैर कुछ नहीं, क्योंकि वो रूह हमारे लिए आहें भर भर कर शिफायत करता है। आए बाप, आज तेरा वो रूहुल कुद्दस हमारे साथ मिलकर इस दुआ में खुदावंद शामिल होकर ये दुआ तेरे हजूर पहुंचाने में हमारा मददगार बन जाए। और ऐ खुदावंद, हमारी ये दुआएं, ये इल्तिजाएं, ये मुनाजातें खुदावंद तेरे हजूर बाहूर की मानद पहुँचे। ऐ मेरे यहोवा पाक खुदा,
मैं सुनने वाली एक एक ज़िंदगी के ऊपर तेरे रूहुल कुद्दस को मांगती हूँ खुदावंद। एक एक जान पर ऐ बाप तेरे रूहुल कुद्दस का पहरा मांगती हूँ मेरे खुदावंद। जितने लोग इस वक्त अपने घरों में इस दुआ को सुने खुदावंद, तेरा पाक रूह वहाँ मौजूद हो और ऐ खुदावंद तेरा पाक रूह उनका मददगार बने और ऐ खुदावंद उनकी दुआओं को, उनकी दरख्वास्तों को खुदावंद तेरी हजूरी में लेकर जाने वाला बने। ऐ मेरे यहोवा पाक खुदा, मैं तेरे बेटे के लहू को मांगती हूँ एक एक घर के ऊपर, एक एक शख्स के ऊपर मेरे यहोवा पाक खुदा। जितने लोग खुदावंद इस तेरी खुदावंद इल्तिजा की इस दुआ में शामिल हैं खुदावंद, तो उनके घरों की चौखटों पर अपने पाक बरे का लहू लगा, क्योंकि खुदावंद जिस चौखट पर तेरा लहू होगा ऐ खुदावंद वो महफूज रहेगा। ऐ खुदावंद वो हर आफत से, हर शैतान के वार से बचाया जाएगा। मैं तेरा लहू मांगती हूँ खुदावंद उन बीमार जिस्मों के ऊपर ऐ खुदावंद जो इस वक्त अपने घरों में या हस्पतालों में बीमार हैं। ऐ खुदावंद तेरा लहू मांगते हैं यहोवा पाक खुदा। ऐ खुदावंद तेरे लहू को ऐ खुदावंद जो हमारी शिफा के लिए बहा मांगते हैं, क्योंकि खुदावंद तेरा लहू छुटकारा देता है, तेरा लहू रिहाई देता है, तेरा लहू हमें मुकम्मल धोकर पाक और साफ़ करता है। ऐ खुदावंद हम उन लोगों के लिए इस वक्त तेरी हजूरी में आते हैं जो बे औलाद हैं खुदावंद, जिनके पास औलाद जैसी बरकत नहीं। खुदावंद तेरा कलाम कहता है कि औलाद तेरी तरफ से मेरास है। ऐ हमारे जिंदा आसमानी बाप, देख अपनी वो मेरास हम पर नाजिल कर, हमें वो दे, क्योंकि खुदावंद तेरा वादा है। तूने इब्राहिम से कहा कि जाओ बढ़ो, फलो फूलो और ज़मीन को ममूरा महकूम करो। ऐ खुदावंद आज जो बरकत तूने आदम को दी वही बरकत हम अपनी ज़िंदगियों में रिसीव करते हैं। ऐ खुदावंद अपनी उन बहनों को खुदावंद जिनके पास औलाद जैसी बरकत नहीं है, जो शर्मिंदगी में ज़िंदगी गुजार रही हैं, जो दुखी हैं खुदावंद अपनी इस कमी की वजह से, उनको तेरी हजूरी में लाते हैं और ऐ खुदावंद तुझसे इल्तिजा करते हैं कि तू अपनी बेटियों पर फजल कर, ऐसा रहम कर जैसा तूने हन्ना और सारा पर किया। जैसे हन्ना की खुदावंद तूने इल्तिजा को सुना, इसी तरह खुदावंद तू आज अपनी बेटियों पर फजल कर और अपनी बेटियों पर रहम कर। और एक खुदावंद जिस तरह तूने हन्ना को खूबसूरत बेटे जैसे सैमुएल से नवाजा, उसी तरह खुदावंद आज अपनी बेटियों पर फजल कर। ऐ खुदावंद तेरी हजूरी में उन लोगों के लिए आते हैं ऐ खुदावंद जो बेरोज़गार हैं, जो अपने बच्चों के लिए खुदावंद परेशान हैं, जिनकी रातों की नींद खुदावंद अपने कारोबार को, अपने फाइनेंस को लेकर खुदावंद डिस्टर्ब है। ऐ मेरे खुदावंद तेरी हजूरी में आकर तेरे उन खुदावंद बेटों को याद करते हैं कि खुदावंद तू अपने बेटों पर फजल कर। खुदावंद तेरा कलाम कहता है कि शेर बब्बर के बच्चे तो भूखे और हाजितमंद होते हैं, लेकिन मेरे तालब किसी नेमत के मोहताज ना होंगे। ऐ खुदावंद अपने लोगों पर, अपने बच्चों पर फजल कर। खुदावंद जिनके पास अच्छे कारोबार नहीं, जो अपने बच्चों की ज़रूरतें पूरी नहीं कर पाते, जो अपने बच्चों की पढ़ाई के अखराजात पूरे नहीं कर पाते, अपने बच्चों की छोटी छोटी ज़रूरतों को पूरा नहीं कर पाते, ऐ खुदावंद आज तू अपनी नज़र करम उन पर कर। तू रहीम खुदा है, अपना रहम ए खुदावंद अपने बच्चों के ऊपर कर और ए खुदावंद अपने कलाम के वादों को अपने बच्चों की ज़िंदगी में पूरा कर। खुदावंद तेरा कलाम कहता है कि सादी खजूर के दरख्त की मानित सरसब्ज और लबानोन के देवदार की तरह बढ़ेंगे। ऐ खुदावंद यही बरकत मैं अपने हर एक सुनने वाले भाई और बहन पर मांगती हूँ खुदावंद, जो अपने कारोबार की वजह से, जो अपनी जॉब की वजह से परेशान हैं। ऐ खुदावंद तो अपना फजल, अपना रहम, अपने कलाम के वादों को उनकी ज़िंदगियों में पूरा कर। ऐ खुदावंद मैं उन लोगों को खुदावंद इस वक्त तेरी हजूरी में लाती हूँ जो बीमार हैं, जो हस्पतालों में हैं या फिर अपने घरों में बीमारी के बिस्तर पर हैं, तो उनको शिफा दे, क्योंकि तेरे कोड़े खाने से तेरे लोगों ने शिफा पाई है। ऐ खुदावंद मैं तेरे वो बेटे का लहू जो कोहे कलवरी पर बहा एक एक बीमार जान के ऊपर मांग लेती हूँ। आज जितने लोग इस दुआ को सुने, इसमें शामिल हों, ऐ खुदावंद वो बीमार हड्डियाँ तंदुरुस्त हों, वो मुर्दा जीवन खुदावंद उसमें खुदावंद जान आए, क्योंकि तेरा कलाम कहता है कि जिस रूह ने मसीह को मुर्दों में से जिलाया
وہی روح ہمارے جسموں کو زندہ کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ اے خداوند، ہم بڑے ایمان کے ساتھ تیری حضوری میں آ کر ان بیماروں کو تیری حضوری میں لاتے ہیں، ان بیماروں پر اپنا کرم کر۔ وہ جو بیماری کی وجہ سے شرمندگی میں ہیں، وہ جو بیماری کی وجہ سے خداوند چرچ نہیں جا پاتے، تیری خدمت نہیں کر سکتے، کیونکہ ان کے ذہن میں ہر وقت اپنی بیماری ہے، اے خداوند ان کی زندگیوں سے بیماری کا وہ ڈر، خوف خداوند ختم کر، اور اے خداوند اپنا فضل کر۔ تو رحیم ہے، تو رحم کرنے والا ہے، اپنے ان لوگوں پر رحم کر۔ اے خداوند، تیرا لہو جو شفا کے لیے بہا تھا، آج وہی لہو ایک ایک جان کے اوپر مانگتے ہیں۔ اے خداوند، ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ جن لوگوں کے پاس اپنے گھر ہیں خداوند، ان کے لیے تیری شکر گزاری کرتے ہیں، لیکن جن لوگوں کے پاس خداوند اپنے گھر نہیں ہیں، وہ کچے مکانوں میں رہتے ہیں، یا خداوند ان کے گھر بہت ہی خستہ حال ہیں، یا پھر وہ کرائے کے مکانوں میں رہتے ہیں، اے خداوند ان کے لیے میں خوبصورت گھروں کے لیے خداوند تجھ سے التجا کرتی ہوں۔ اے خداوند، وہ گھر اے میرے یہوہ پاک خدا، تو ان کو میراث کے طور پر دے، کیونکہ تیرا کلام کہتا ہے کہ مجھ سے مانگ تو میں قوموں کو تیری میراث اور زمین کے انتہائی حصے تیری میراث کے لیے تجھے بخش دوں گا۔ اے خداوند، یہ تو نے پوری دنیا خداوند ہمارے لیے بنائی، جس طرح تو نے ابراہیم کو، جیسے وہ نکلا اپنے گھر سے، تو خداوند اس کے پاس اس کو نہیں پتا تھا کہ وہ کہاں جائے گا، کہاں رہے گا، لیکن اے خداوند تو نے اس کو پورا ملک دیا، پورا اے خداوند ایک گھر نہیں پورا ملک دیا۔ اے خداوند، اسی طرح آج میں تیرے ان بیٹے بیٹیوں کے لیے خداوند وہ پورے گھر جو خداوند ان کے لیے ڈریم ہاؤس ہوں خداوند وہ مانگتی ہوں۔ خداوند، بڑے ایمان کے ساتھ ہم تجھ سے مانگتے ہیں۔ اے خداوند، میں تیرے حضور اے خداوند ایڈوانس میں شکر گزاری کرتی ہوں کہ تو نے اپنے بیٹے بیٹیوں کی ان دعاؤں کو سنا ہے اور تو نے ان کو جواب دیا ہے۔ میرے خداوند، اے باپ، ہم تیرے خادموں کو تیری حضوری میں لاتے ہیں کہ خداوند جو دن اور رات خداوند تیرے نام کی منادی کے لیے جگہ بہ جگہ جاتے ہیں، اے خداوند جو لوگ ایونجلزم کرنے کے لیے اپنے گھروں سے نکلتے ہیں، خداوند ان لوگوں پر تیرے روح القدس کا پہرا مانگتے ہیں، اور اے خداوند جن لوگوں تک وہ جائیں منادی کرنے، ان لوگوں کے بھی دلوں کو تو تیار کرنا میرے خداوند، ان کے دلوں کو ابھارنا، تاکہ خداوند وہ تیری نجات کے اس پیغام کو قبول کریں، اور اے خداوند وہ بپتسمہ لے کر خداوند تیری حضوری میں جھکیں، اور اے خداوند تجھے اپنا نجات دہندہ قبول کریں۔ اے میرے خداوند، ہم تیری شکر گزاری کرتے ہوئے تیری حضوری میں آتے ہیں کہ اے خداوند جب آسمان پر خداوند یسوع راجا جی تو ہوا میں اڑ کر آئے تو توفیق دینا کہ ہم بھی خداوند اپنی اچھے اعمال کی وجہ سے ہوا میں اڑ کر خداوند تیرا استقبال کرنے والے بنے، ہم اپنے اس آسمانی گھر کی خداوند تلاش میں رہیں، کیونکہ تیرا کلام کہتا ہے کہ پہلے آسمان کی بادشاہی کی تلاش کرو تو یہ ساری چیزیں تمہیں انعام میں ملیں گی۔ اے خداوند توفیق دے کہ ہم آسمان کی بادشاہی کی تلاش پہلے کریں، تو یہ ساری چیزیں تو نے خداوند جو ہم نے اے خداوند تیرے حضور رکھی ہیں، وہ ساری تو نے ہمیں انعام کے طور پر دینے کا وعدہ کیا ہے۔ اے خداوند، ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ خداوند تو اپنے وعدوں کو پورا کرتا ہے۔ تیرا کلام کہتا ہے کہ آسمان اور زمین تو ٹل جائیں گے لیکن میرے منہ کی باتیں ہرگز نہ ٹلیں گی۔ اے خداوند، آج ہم بڑے ایمان کے ساتھ ان دعاؤں کو خداوند تیری حضوری میں رکھتے ہیں، اور ہمارا ایمان ہے کہ ہم نے جو بھی تیرے حضور میں رکھا ہے وہ ہم نے سب پایا ہے۔ یسوع، تو نے کہا ہے کہ تم میرے نام سے جو کچھ بھی باپ سے مانگو گے، ایمان رکھو کہ وہ تمہیں مل گیا ہے، اور ہمارا ایمان ہے کہ آج ہم نے خداوند تیری حضوری میں جو مانگا ہے ہم نے وہ پایا ہے، اور ہم اس کو بڑے ایمان کے ساتھ ریسیو کرتے ہیں۔ اے خداوند، ہم اپنے ملک کو تیری حضوری میں رکھتے ہیں۔ اے خداوند، وہ ملک خداوند جو تیرا کلام کہتا ہے کہ جس شہر جس ملک میں رہو اس ملک کی سلامتی چاہو، آج ہم تیری حضوری میں آ کر اپنے ملکوں کی سرحدوں پر تیرے پاک روح کا پہرا مانگتے ہیں، سارے اعلیٰ عہدان پر اے خداوند جو اے خداوند فوجی ہیں، جو خداوند اعلیٰ حکومتیں ہیں، ان کو تیرے تابع کرتے ہیں۔ خداوند تیرے لوگ یہاں محفوظ رہیں، جس ملک سے خداوند کوئی تیری آواز کو سن رہا ہے اس ملک کے لیے خداوند تیری برکت کو مانگتے ہیں۔ اے خداوند، وہ اے خداوند ملک
سرفرازی پائے، کیونکہ تیرا کلام کہتا ہے کہ راست باز کی دعا سے شہر سرفرازی پاتا ہے۔ اے خداوند آج یہ لوگ جب اپنے ملک کے لیے دعا کریں تو اے خداوند ان کی دعاؤں سے اس ملک کے راست باز بچائے جائیں اور وہ ملک سرفرازی پائے۔ اے خداوند تیرا شکر کرتے ہیں۔ اے خداوند جتنی دعائیں ہم نے تیری حضوری میں رکھی ہیں، ہم نے وہ مسیح خداوند کے نام سے سب کچھ پا لیا ہے۔ یہ دعا مانگتے اور پا لیتے ہیں مسیح خداوند کے نام سے، آمین۔ خداوند تجھے برکت دے اور تجھے محفوظ رکھے۔ خداوند اپنا چہرہ تجھ پر جلوہ گر فرمائے اور تجھ پر مہربان رہے۔ خداوند اپنا چہرہ تیری طرف متوجہ کرے اور تجھے سلامتی بخشے۔ خداوند اس دعا کے سننے کے وسیلہ سے آج آپ سب کو برکت دے۔ مسیح خداوند کے نام سے ہمیشہ آپ کے گھروں میں خداوند کی برکتیں نازل ہوتی رہیں، آمین۔